उत्थे मदीने च एक बाबा जी मेरा मस्जिद नबी दे बूहे अगे खड़े पग बन्नी हुई सफेद दाढ़ी ते बड़ा सोहना जिहा बाबा ते अपने रिश्तेदारां नूं लभदा फिरदा सी मदीना तैयबा जेड़ी मस्जिद तेरे पैगंबर दे मवी उत्थे सौ बाबा भी उत्थे जेड़ी मस्जिद तेरे पैगंबर दी ओदी रीस की ताकत अंबर दे जदों कंधा दिसन मदीने दियां तैवां ठरदियां सारियां सीने दियां जदों रोज़ा अतहर ते नजर पवे दिल बेसब्रे नू सबर पवे यकदम रुशनाइयां हुंदियां ने महबूबे खुदा दियां गलियां च जिस वक्त रसोइयां हुंदियां ने हर पापी दिल बे सबर दियां क्या खूब सफाइयां हुंदियां ने अपनियां बकरियां बेच के मदीने गया ते मदीने च लखां करोड़ां लोग उमरा करके आए किसे दी तुम नहीं पई वाह बाबा तेरी शान तो कुर्बान जावां तू मस्जिद नबी दे बूहे अगे खड़ा है अज पूरी दुनिया तेनू मिलन जा रही है लोग तेरे इंतजार च ने ओ बाबा मशहूर हो गया मस्जिद नबी च मदीने दा आशिक सी मस्जिद नबी नाल प्यार सी और लोग मक्के मदीने दौलत नाल नहीं जाया जांदा नसीबां नाल जाया जांदा मैं शेर पढ़ांगा जेड़े दिल विच रखदे ने अरमान मदीने दे पढ़ो जेड़े दिल विच रखदे ने अरमान जिन्हों लफ्ज़े मदीना आंदा बाकी पढ़ना भी मिल के पढ़ना आन गुआन जेड़े दिल विच रखदे ने अरमान दे कदी न कदी लोग बन जांदे मेहमान मदीने दे सुनिया जदों नजर पैंदी मेरे नबी दे मदीने ते सुनिया जदों नजर पैंदी मेरे नबी दे मदीने ते कुर्बान हुंदे वेखे सोने नबी दे मदीने तो मैं कुर्बान हुंदे वेखे ये जितने बैठे हैं बिन देखे जो हैं ये सारे पैदा दीदार का आलम क्या होगा जब हुस्न था उनका जलवा नमा अनवार का आलम क्या होगा और बाबा मदीना पाक जे हुई कहंदा होवेगा सोह रब दी नबियां दा सरदार बड़ा सोना सबने कहना है सोह रब दी नबियां दा जेड़ा नबी पाक नूं सोना मानदा पड़े बाकी साढ़े परौने म्यान गुआंढ वेखना केड़ा हजूर नूं सोना मानदा है सोह रब दी नबियां दा सरदार नबी ईमानदारी नाल आन गुआंढ वेख के पढ़ना अपने मां दे दुध दी ताकत ना पढ़ना है सोह रब दी नबियां दा जे तुसी पढ़ोगे नात ते मैनू सरूर आना है मैं मदीना पाक तो आया मैनू पता लगे हजूर दे नौकर बोल दे सोह रब दी नबियां दा सरदार यार बाहर वाले तानू अल्लाह दा वास्ता जे मदीने वाले नाल प्यार कर दे ते बोलो मिल के सोह रब दी नबियां दा सरदार ना रब खुद पे कहंदा ए मेरा यार तुसा सब ने कहना बड़ा सोना नात पढ़ दो सोह रब दी नबियां दा हाँ सोह रब दे सोह रब दे सोह रब दे नबियां दा सरदार बड़ा सोना रब खुद पे कहंदा ए मेरा यार ना दुनिया दे सफरा तो बंदा अक भी ते जांदा है हो यार अक भी ते जांदा है बाबा थक भी ते जांदा है पर सबर मदीने दा हर बार बड़ा
سارے پھلا تن بھی کراوے مل کے پر صبر مدینے دا ہر نا انج مسجد نبوی دی ہر چیز پیاری ہے جڑا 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 روزے نہ جڑے آئے او مینار بڑا نا سب رستے مدینے دے ایک دوجے تو آلہ نے جڑا روزے نو جاندہ آئے او بازار اللہ جڑے بولے نے اپنے نبی دا روزہ ویکھا اسی بڑے قسمتاں والے نوری ایک ورہ آوے فرشتہ درود پڑھن پھر واپس جائے اللہ پوچھن گے سنان مولا ایک ورہ اور کل اللہ اندہ نہیں قیامت تک ان تیری واری نہیں آؤنی اسی کڈے خوش نصیباں حضور دے روزے تے سال چ جنی ورہ چاہیے اللہ قسم جہاد چ بہت ہوتے پہنچ جاؤ فرشتہ ایک دفعہ آ رہا درود پڑھ تے قیامت تک وہ دی باری نہیں آنے کتنے مسلمان بیٹھے اپنے دل چ عشق رسول پیدا کرے اور عقیدہ بنائیں عرش تے میں گنبد خضرہ کل بیٹھا سا این سامنے ویکھ رہا میں نے ایک بندہ پچھو آیا نا جی او فلان صاحب تانوں بلا رہے نے میں کہا میں سب تو وڈے محبوب نو ویکھ رہے ہیں انہوں کہا اتھے بیٹھا رہو میں نہیں آنا میں حضور نو ویکھ رہے ہیں کئی بیوقوف اتھے جا کے بھی لوکاں دا تعارف کراؤں دے چلیا مسجد نبی چ کسے دا تعارف نہ کرا مسجد نبی چ او لیٹے نے اگلے پاسے جنہاں نو اللہ نے کیا سی ورفعنا لک ذکرا نبیاں دے سردار آرام فرمانے اور حضور دا گنبد ویکھیا کرو جالی ویکھیا کرو اور ویکھ کے درود پڑھیا کرو اور نال آسمان وال منہ کر کے کیا کر مالک تیرا شکر ہے سانو اپنے محبوب دے دار دی زیارت کرائیو اسی تیرا دینی نہیں دے سکتے عرش تے اللہ دا شریک کوئی نہیں بولو عرش تے فرشتے مصطفیٰ دا شریک کوئی